चौहान साहब, आप अपने जहन से सोचते समझते नहीं थे, मतलब जो आपको फीड कर दिया आपने वही आवाम को बत्ती के पीछे लगा दिया। आपने पॉजिटिव बातें की होती तो पॉजिटिव, जिसने उस पार्टी में शमूलियत इख्तियार की है, जिसके हवाले से आपके ख्यालात मनफी और आप कहते थे उसके दिमाग में कीड़ा है और वो फवाद चौधरी है, तो वो कीड़ा निकल गया है। आपको भी एस्टेब्लिशमेंट ने जितवाया। चौहान साहब, आपके ख्याल में ये 9 मई को पंजाब हुकूमत और पंजाब पुलिस की सिक्योरिटी कहाँ पे गायब थी? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज पारस जहांजेब के प्रोग्राम में सबसे बड़ा लोटा फयाजुल हसन चौहान पारस के हत्थे चढ़ गया और फिर पारस जहांजेब ने ऐसी बोलती बंद की कि बोलने के काबिल ही न रहा। आइए पहले इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। फयाजुल हसन चौहान साहब, पाकिस्तान में एक और नई सियासी जमात ने जन्म ले लिया है। तो हमने देखा कि जब जन्म होता है तो उसमें तो लोग बड़ी खुशियां मनाते हैं, खुश होते हैं, लेकिन ये अजीब ही जन्म था कि आप समेत जितने भी लोग इसमें शामिल थे चेहरे लटके हुए थे, मुरझाए हुए थे, अफसुर्दा थे। ये क्यों? मेरा ख्याल है कि मेरी अगर एक फोटो मैं अगर बैठा हूँ स्टेज पे और बैठे हुए मैंने इस तरह कर लिया, जो मेरी एक आदत है, या मैं इस तरह कर रहा हूँ या मैं इस तरह अमूमन बैठता हूँ, वो बात कर रही हूँ, बाकी मेरी वहाँ पे सबकी भी, यानी आप बहुत खुश थे। आपने ये जो 2-3 जेस्चर्स अभी दिखाए ना कि मैं ऐसे बैठा था, ऐसे बैठा था, आप समेत बाकी भी जो लोग थे वहाँ पे उनके भी कुछ ऐसी जेस्चर्स थे, तो आप ये तो मानते हैं सिंबॉलिक जेस्चर की कोई अहमियत तो होती है। एक बंदा लेकिन तवक्को ना रखे। मेरा सवाल सुनिएगा, ये तवक्को ना रखे ना फयाजुल हसन चौहान साहब की इन ऑप्टिक्स पे, फिर आपसे बात नहीं होगी। आपको पता है सोशल मीडिया का दौर है, भी आपने खुद भी जिक्र किया, 2 मिनट में बयानिया बन जाता है। आप तो खुद बयानिया एक्सपर्ट हैं। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस पे आप मुखालिफिन की बयानिया को उड़ा के रख देते हैं। आप बैठे हुए अगर आपने इस तरह कर लिया तो उसके ऊपर आप बयानिया बना दें। नए पार्टी बयानिया बड़ी मेहनत से बनते हैं। चौहान साहब, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो रहे थे ना, तो बड़ी मुस्कुराहट थी चेहरे पे। वो पीटीआई का मफलर गले में डाल के शामिल पीटीआई के साथ तस्वीर खिंचवा रहे थे, तो वही खुशी दिखना चाहिए थी ना, वही जेस्चर दिखना चाहिए था। जब शादी होती है जब शादी होती है ना तो बड़ी खुशियों खुरम से शादी होती है। जब तलाक होती है ना तो फिर लोग कहते हैं यार जो तो शादी हुई सी तो बड़े खुशो खुरम सी, तो उदों तो बढ़िया जनाब जफिया ते पपिया ते बड़े खाने ते बड़े नच कूद ते बड़े मुस्कुराहट। कहने का मकसद ये है वक्त के साथ साथ चीजें इंसान भुगतता है, उसके तजर्बात होते हैं, उसकी बुनियाद पे सारी चीजें। आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन जबरदस्ती शादी हो या जबरदस्ती तलाक हो तो भी चेहरे के जो वो जेस्चर्स होते हैं इंसान के, वो बहुत कुछ बता देते हैं ना। चलें, ये जो नई इस्तेकाम पार्टी है आपकी, एक फर्द के अलावा वहां पर जिसको बुनियाद बना के आपने भी इतना टाइम लगाया, अभी 5 मिनट लगा दिए, 6 मिनट, मैं भी उसका जवाब में 6 मिनट लगाऊं। एक फर्द के अलावा हर फर्द का चेहरा, उसके जनाब जेस्चर, उसकी आउटलुक बड़ी नॉर्मल और बड़ी क्लियर थी। ये जो आपने भी एक फर्द का बात किया, मैं नहीं समझती टाइम जाया हुआ। मैं ये समझ रही हूँ कि जो हम जेस्चर्स देख रहे थे आपने उसका जवाब दिया, लेकिन एक फर्द जिसकी आप बात करेंगे वही फर्द तो नहीं है जिसने उस पार्टी में शमूलियत इख्तियार की है, जिसके हवाले से आपके ख्यालात मनफी और आप कहते थे उसके दिमाग में कीड़ा है और वो फवाद चौधरी है, तो वो कीड़ा निकल गया है। फयाजुल हसन चौहान साहब, नहीं पॉजिटिव चीजों की तरफ पारस आओ। आपने पॉजिटिव बातें की होती तो पॉजिटिव ना। अब आप आओ, तो मैं सवाल कर रही हूं, मैंने तो भाईजान 16 साल उस कीड़े के साथ इस पार्टी में आए हैं। वो जवाब देता हूँ ना। मैंने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके 16 साल उस पार्टी, जिस पार्टी में था, उसकी लीडरशिप की मर्जी, मन, तमन्ना की बुनियाद पे जो मुखालिफ पार्टी के कायदीन के साथ हार्श और तुर्श अल्फाज इस्तेमाल किया करता था, मैंने उसकी भी माफी मांग ली है। सर, आपने कहा तनकीद करेंगे, तो वो जो बयानात आपने शरीफ खानदान और जरदारी साहब से मुतालिक जो देते रहते थे, जो तनकीदी बयानात थे, अभी उनके ऊपर आप कायम हैं या उनसे भी माजरत कर ली है, या आप समझते हैं वो आज भी करप्ट हैं और इन्होंने ही मुल्क को लूट के इस जगह पे पहुंचा दिया है? पारस साहिबा, मैंने आपके ज़ाती हवाले से जो हम अल्फाज इस्तेमाल करते थे, जिस पे प्रॉपर एप्रिसिएशन और बकअप किया जाता था पार्टी लीडरशिप की तरफ से, उन चीज़ों से, बाकी जिसका जो किरदार है पॉलिटिक्स के अंदर, जिसका जो नेगेटिव जनाब रोल है, उसको बीइंग अ पॉलिटिकल पार्टी, बीइंग अ पॉलिटिकल लीडर, बीइंग अ स्पोक्स पर्सन अपनी पार्टी के, वो उसको बकायदा क्रिटिसाइज भी करेंगे, उसके ऊपर उंगली भी उठाएंगे। लेकिन जिन चीजों के पिछले 10 सालों में, खुसूसन 2013 से लेके 2023 तक पाकिस्तान की सियासत को बड़ा पोलराइज किया गया है। ये इस्तेकाम जो आपने राब्ता किया था, या किसी ने आपसे राब्ता किया ये पार्टी ज्वाइन करने के लिए? जनाब, मुझसे भी राब्ता हुआ, फिर मैंने भी राब्ता किया।
ٹھیک ہے نا. اون چوئی صاحب کا فون آیا آن دا بہاف آف جہانگیر ترین صاحب, اور جہانگیر ترین صاحب کے سیکٹری کا فون آیا. پھر اس کے بعد جہانگیر ترین صاحب سے ملاقات ہوئی. آپ نے کہا کہ پیار محبت کا رشتہ آپ نے جہانگیر ترین کے ساتھ رکھا ہے, احترام کا رشتہ آپ کا شاہ محمود قریشی کے ساتھ بھی تھا, تو کیا اب بھی وہ برقرار ہے یا چیئرمین پی ٹی آئی کی طرح ان سے متعلق بھی آپ کے خیالات بدل گئے ہیں؟ جو انہوں نے پیغام دیا, جو انہوں نے بات کی کہ ڈیڈ آن ارائیول آپ کی پارٹی کے حوالے سے, کیونکہ وہ تو سمجھتے ہیں پارٹی کا کوئی سیاسی مستقبل نہیں ہے, لانچ کے وقت ہی فوت ہو گئی. 9 مئی کے جو واقعات تھے آپ کافی دفعہ اس پہ ڈیٹیل میں بات کر چکے ہیں, میں تھوڑی بہت اس پہ سے بات کرنا چاہ رہی ہوں. آپ کے خیال میں کیا واقعی یہ پلاننگ چیئرمین پاکستان تحریک انصافی کی تھی, اور ان کے کہنے پہ ہی جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ تھی اس نے کارکنان کو یہ کہا کہ کہاں کہاں جا کے حملے کرنے ہیں یا کہاں کہاں جا کے احتجاج کرنا ہے؟ پارس 1.25 سال ذہن بنایا گیا عوام کا, ورکرز کا اور لیڈرز کا, اینٹی ریاست, اینٹی فوج, اینٹی ISI. کسی بھی وکیل سے اور لا کے طالب علم سے پوچھوں گا, ہمارے پہ بھی جھوٹے پرچے ہوئے, میں نے 40-45 پرچے اپنی لائف میں بھگتے ہیں, سیاسی لائف میں. جھوٹا پرچہ ہو یا اصلی پرچہ ہو, سیولائز معاشرے کے اندر آپ کو گرفتار ہو کر عدالتی پروسیس کے تحت پروسیکیوشن کا پروسیس کمپلیٹ اپنے آپ کو کلیئر کرنا ہوتا ہے. آپ کے پاس وارنٹ کے لیے آئے, آپ کہہ جی ہم نے گرفتاری نہیں دینی, آپ آگے ورکرز کو لگا کے قتل و غارت گری کا ماحول, فساد کا ماحول, پتہ ہے کہ آپ فساد فی الارض کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی آپ نے یہ کہا کہ ذہن سازی کی جا رہی تھی 1.5 سال سے 1.25 سال سے. میں سوال آپ سے یہ کر رہی ہوں کہ چلیں اس کا مطلب آپ کو اس وقت میں یہ احساس ہو گیا, آپ کے علم میں یہ باتیں آ گئی تھیں, یہ اتنے راز اپنے دل میں آپ دفن کر کے کیوں بیٹھے ہوئے تھے؟ اس وقت آپ نے یہ راز افشاں کیوں نہیں کیے سر؟ آپ نے اس وقت پارٹی چھوڑنے کا اعلان کیوں نہیں کیا؟ میں نے پچھلے سال جون میں خان صاحب کو آڈیو میسج کر کے, پھر جناب لیڈرشپ کو بھی سمجھاتا بائیں کی تھی, پھر جناب جیل میں جب پچھلی دفعہ ہم نے 8 دن جیل کاٹی نا, جب فروری سے مارچ جیل بھرو تحریک میں, تو زلفی بخاری صاحب میرے ساتھ تھے, ہم باقی 6 پارلیمنٹری, میں نے 8 دن صبح سے لے کے شام تک زلفی بخاری صاحب کو یہ سمجھایا کہ یہاں سے نکلنے کے بعد ہم میں سے تو کسی کی ایکسیس اتنی, آپ کی جناب پارٹی لیڈر کے ساتھ بڑا کلوز تعلق ہے, خدا کا واسطہ انہیں سمجھائیں کہ یہ فساد کی سیاست, یہ آرمی کے خلاف, یہ ISI کے خلاف, یہ ریاستی اداروں کے خلاف, یہ اتنی کروشل اور اتنی کرخت اور اتنی خونی قسم کی جد و جہد, اس کو خدا کا واسطہ بند کریں اور اپنی ساری جد و جہد سیاسی رکھیں. آپ کوشش کرتے رہے. میرا سوال یہ تھا کہ اگر آپ کوشش کامیاب نہیں ہو رہی تھی تو اس وقت پارٹی چھوڑ دیتے نا. پارٹی ٹوٹی تو فیاض الحسن چوہان بھی الزامات کا پلندہ لے کر میڈیا کے اوپر آ گئے. بھائی جو چیز آپ نے کوشش کی پوری نہیں ہو رہی, چھوڑ دیتے آپ. وزن ہوتا آپ کی بات میں, سوچیں اس وقت کتنا زیادہ. اس وقت بھی چھوڑتے تو صورتحال یہی ہونی تھی کہ ہر بندے نے کہنا تھا, ابھی تو ہم MPA نہیں تھے نا, ابھی بھی لوگ سوشل میڈیا کے شیطانی ٹول کو دیکھ لیں کہ کس طرح یہ پارٹی یوز کر رہی ہے. اور جی فلور کراسنگ کر لی, میں جس کو ٹکٹ دوں گا وہی جیتے گا. جو پہلے بھی جیتے تھے 2018 میں, وہ میں نے ٹکٹ دیا تھا, وہ اسی کے اوپر جیتے تھے. یا آپ کا حلقے میں آپ کا اپنا ووٹ بینک ہے اتنا فیاض الحسن چوہان صاحب کے, اس دفعہ آپ جیت جائیں گے یا جہانگیر ترین کے نام پہ ٹکٹ مل جائے؟ 2018 کا الیکشن, سونے 2018 کا الیکشن میں اچھی طرح جانتا ہوں, میری ساری فیملی فوج میں ہے جی, اور میں ذاتی طور پہ بھی بہت سی چیزیں 2018 کا الیکشن بھی اور 2013 کا الیکشن میں جتنے جیتے تھے وہ ساری کی ساری اسٹیبلشمنٹ کی جناب پوری کی پوری توجہ, لک آفٹر اور ان کی جناب بیکنگ کی وجہ سے جناب آپ کو بھی اسٹیبلشمنٹ نے جتوایا. اب جب آپ نے یہ رام لیلا, آپ نے 50 سے زیادہ 40 سے زیادہ انٹرویوز میں آپ بتا چکے ہیں, اور آپ نے ابھی بھی بتائی. چلیں یہ بتا دیں کہ 9 مئی کے جو واقعات جس کی پلاننگ آپ کہتے ہیں چیئرمین PTI نے خود ہی کی تھی, اس کا آپ کو علم تھا 9 مئی سے پہلے؟ چونکہ آپ زوم میٹنگز میں تو شریک ہوتے تھے, اس کا تو حصہ ہوتے تھے نا. یہ اور باتیں بولنے دیں یا نہ بولنے نہیں, اس میں جو ہوتی تھی نا پالیسی بنانے والی میٹنگ, وہ تو سال سے مجھے انہوں نے کھڑے لائن لگا دیا تھا نا. جب میں نے میسج کیا نا پچھلے سال جون میں خان, اس کے بعد مجھے کور کمیٹی کی میٹنگ سے کور کمیٹی سے بھی نکال دیا. چوہان صاحب آپ کے خیال میں یہ 9 مئی کو پنجاب حکومت اور پنجاب پولیس کی سیکیورٹی کہاں پہ غائب تھی؟ جو فوج کی سیکیورٹی فورسز تھیں وہاں پہ اکا دکا یا کم یا نارمل حالات کی, انہوں نے بڑی حکمت کے ساتھ اس پلاننگ کو ناکام بنا دیا. انہوں نے طے کر لیا کہ ہم نے ایک پتھر تک بھی ان مظاہرین کو نہیں مارنا. سر یہ آپ کا بیان یہ 14 مئی 2023 کے اخبارات میں شائع ہوا ہے کہ جناح ہاؤس, GHQ اور گورنر ہاؤس میں جان بوجھ کر پولیس نہیں تھی.
थी, मैं पुलिस की सिक्योरिटी के हवाले से ही पूछ रही थी, तो ये जानबूझकर किसने सिक्योरिटी हटाई थी और हमला आवरों को इन अमलाक तक किसने पहुंचने दिया? देखें, उस वक्त ये पार्टी लीडर की तरफ से ये सारी पॉलिसी आई थी कि आपने ये बयान चलाने हैं। मुजाहिरे शुरू साहब, आप अपने जहन से सोचते समझते नहीं थे, मतलब जो आपको फीड कर दिया आपने वही आवाम को बत्ती के पीछे लगा दिया। सर, आप सिंसियर हैं इस आवाम के साथ? मतलब जो लीडर का है वो सियाह का है, सफेद के आप कहते हैं ठीक है। सर, आप कैसे अवामी लीडर्स हैं? जी, बिल्कुल ठीक है, आपने बिल्कुल ठीक कहा। ये आप कर दी जज्बाती तरीके से, पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम यही है। ट्रोलिंग होगी कि यार आप क्या बात कर रहे हैं। मैंने पहले दिन से कहा कि मैंने नाज़रीन, वो कहते हैं ना, मैं नहीं बोल दी, मेरे विच मेरा यार बोलदा। फयाजुल हसन चौहान जैसे लोटे, इनका खुद का कुछ किरदार नहीं होता, ना ये खुद सोचते हैं। आज ये इमरान खान पर इल्जाम लगा रहे हैं, हालांकि अगर आज ये इल्जाम लगा रहे हैं कि ये पहले सारे बयान इमरान खान के कहने पर देते थे, तो फिर आज ये किसके कहने पर इमरान खान के खिलाफ बयान दे रहे हैं? तो चीज एक ही है कि ये ऐसी कठपुतलियां हैं जिन्हें आप पैसे दो, जैसा मर्जी काम करवा लो, जैसा मर्जी बयान दिलवा लो। नाज़रीन, फयाजुल हसन चौहान को एक ही बात का दुख है कि इमरान खान इसे ज्यादा मुंह नहीं लगाते थे, क्योंकि इमरान खान इसके किरदार के बारे में पहले ही बहुत कुछ जान चुके थे और ये किसी भी वक्त धोखा दे जाएंगे। और आखिरकार साबित हो गया, और ये ऐसे मुनाफिक निकले कि आज ये अपने ही मोहसिन के खिलाफ बोल रहे हैं, जिन्होंने इनकी उंगली पकड़कर इन्हें सियासत करना सिखाया। नाज़रीन, आपने पारस जहांज़ेब की गुफ्तगू सुनी, आपकी इस बारे में क्या राय है? कमेंट में जरूर बताइएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।